अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और खुशबाश होंगे। तो बस ये आज फिर मैंने सहरी को रिकॉर्ड नहीं की। पता नहीं क्या होता है सहरी के टाइम, बिल्कुल वीडियो नहीं बन रही होती और मेरे घर में इतनी सिंपल सहरी होती है, तो मुझे कभी-कभी लगता है मैं दिखाऊँ भी क्या? खैर, इसके बाद अभी अज़ानें हो चुकी हैं, बस नमाज़ का टाइम है और मैंने कहा चलें जी यहाँ से व्लॉग को शुरू करते हैं, क्योंकि व्लॉग शुरू कर दें तो फिर ये चल जाते हैं। बारिश भी लगी हुई थी और अब ये दिन को जब मैं सो के उठी हूँ, अभी ज़ोर का टाइम हो रहा है और अभी देख ले छमाछम बारिश बरस रही है। और हमारी तरफ पूरी सर्दियों में बारिश नहीं हुई, लेकिन अभी यकीन करें इतने मज़े का कोई मौसम होता है और आप देख सकते हैं बादल बिल्कुल नीचे आए हुए हैं, बहुत ही ये प्यारा लग रहा था। तो बस अल्लाह अल्लाह की शान है, अल्लाह की कुदरत है और अल्लाह पाक हमें हर तरह के रंग दिखाते हैं, गर्मी, सर्दी, बहार, तो हर मौसम का एक अपना मज़ा है। और सर्दी होगी ये हम लोगों की साइड पे, लेकिन अच्छी लग रही है, क्योंकि क्या होता है कि एकदम से मौसम जब चेंज होता है ना, तो मज़ा नहीं आता। मुझे तो नहीं आता, सर्दियाँ प्रॉपर हुई नहीं है ना, तो वो मज़ा नहीं आ रहा था। खैर जी, मैं अब नीचे आ गई हूँ और नीचे आके मैंने अपना ड्रेस निकाला सबसे पहले, और ये भी मैंने आपको दिखाया था, रमज़ान के लिए मैंने बनवाया था। तो मैंने कहा चलें जी बस ये पहनते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं। और बस मुझे रमज़ान की सबसे अच्छी बात यही लगती है, आप प्रॉपर अच्छे से ड्रेसअप होते हो, अच्छे से तैयार होते हो, साफ़ सुथरे होते हो, तो बस मुझे बड़ा अच्छा लगता है। खैर ये मौसम बदस्तूर वैसा ही है, बारिश बरस रही है और इस वक्त ना सर्दी भी बड़ी लग रही थी। मुझे लग रहा था कि काफ़ी ज़्यादा, मतलब भूख भी लग रही थी। आज पहली दफ़ा मुझे ऐसा हुआ है कि मुझे रोज़े में भूख लगी है, मुझे कभी नहीं भूख लगी, लेकिन खैर मज़ा आया है। तो खैर जी यहाँ पे मैं साथ-साथ खाने की तैयारी कर रही हूँ। बहुत सोचा तो बस मुझे कीमा नज़र आया, मैंने कहा चलें जी कीमा बना देते हैं। यहाँ पे मैं प्याज कट कर रही हूँ, क्योंकि सहरी में, अफ्तारी में तो जैसे मैं बताती हूँ कि नहीं खाई जाती इतनी, लेकिन सहरी में दिल करता है कि आपका कुछ ना कुछ सालन हो। तो जी खैर यहाँ पे मैंने रखा, सालन रखा, साथ-साथ कीमा बनने के लिए रख दिया। अच्छा, मुझे बताइएगा, आपके साथ भी ऐसा होता है या सिर्फ़ मेरे साथ ही ऐसा होता है कि रमज़ान के पहले कुछ दिन मुझे समझ नहीं आ रही होती? क्योंकि बिल्कुल रूटीन चेंज हुई होती है, तो समझ नहीं आ रही होती कौन-सा काम करें, कौन-सा नहीं करें। लेकिन 2-3 दिन लगते हैं आपको सेटिंग में आने के लिए, लेकिन फिर आप सेट हो जाते हैं। तो पहला दिन मेरा बड़ा अजीब था, दूसरा दिन आज फिर थोड़ा-सा बेहतर था। तो इंशाअल्लाह ताला मुझे लगता है कि कल ज़्यादा बेहतर होगा। तो ख़ैर जी, साथ में खाना बनने के लिए रखती है, साथ में मैंने बेसन का, मैंने कहा चलो घोल बना के रख देती हूँ। बेसन आप जितना जल्दी बना के रखते हो उतना ही अच्छा होता है, क्योंकि जितना इसको टाइम मिलता है, मैंने देखा उतनी ही आपके पकोड़े अच्छे बनते हैं। तो खैर जी यहाँ पे बेसन का घोल बनाया, साथ में चटनी कल की हुई हुई थी, तो चटनी की कोई टेंशन नहीं थी, वरना मेरे हस्बैंड मैं जब खाना बनाने के लिए रखती हूँ तो उनकी चटनी का काम उस वक्त शुरू होता है और वो सिलवट्टे में आहिस्ता आहिस्ता कूटते रहते हैं। तो है यहाँ पे, फिर मैंने कहा चलें साथ में चाट भी बना देती हूँ। वैसे ये सारे काम मेरी बेटी करती होती है, लेकिन टाइम हो तो फिर मैं कोशिश करती हूँ खुद ही कर दूँ। आपको पता है माँओं को बड़ा होता है कि बच्चों को ना ही जगाएँ, और स्पेशली आज तो सर्दी थी, तो मैंने कहा सर्दी में ना ही, उसको कॉलेज से वापस आई हुई है, तो थोड़ी देर नमाज़ पढ़ के लेटी थी, तो मैंने कहा चलो अब उसको मैं बिल्कुल जब असर का टाइम लास्ट लास्ट में होगा तब उठाऊँगी। दिल ही नहीं करता, बस माँ अल्लाह पाक ने चीज़ ही ऐसी बनाई है। कल भी मैं पिलवशा जो है उनकी वीडियो देख रही थी एक, तो उसमें वो कह रही थी कि माँओं के लिए माएँ नहीं थकती, तो सच में अल्लाह पाक ने माँ के अंदर कुछ ऐसी ताकत रखी हुई है। थकते भी हैं हम लोग, चिढ़ते भी हैं, गुस्सा भी आता है, लेकिन हम लोग छोड़ नहीं सकते काम, ये एक हकीकत है। हमें अगर जैसे मेरे हस्बैंड आज भी मुझे बोल रहे थे कि छोड़ देती, ना करती, कुछ कर लेते या ऐसे भी मैनेज हो जाता। लेकिन पता है क्या, मुझे यूँ लगता है कि हालाँकि मेरे बच्चे इतने खाने के शौकीन नहीं है, देखा जाए तो वो बहुत कम खाते हैं, लेकिन फिर मेरा दिल नहीं मानता, मैं क्या करूँ, मेरा दिल मुझे इस चीज़ के ऊपर खुद ही ज़ोर लगाता है कि कुछ बना दो। अगर कोई एक चीज़ भी कम होती है तो मुझे यूँ लगता है कि ये चीज़ होती तो शायद बच्चे खा लेते। तो बस माँ को अल्लाह पाक ने जब बनाया था ना, तो माँ के अंदर ये वाली खुसूसियत एक्स्ट्रा ही रखती।
خیر جی یہاں پہ ساتھ ساتھ میں قیمہ بھون رہی ہوں، آلو بھی ڈال دیے۔ اچھا آلو پتہ نہیں کس قسم کے تھے کہ قیمہ بھونتے بھونتے ہی آلو بالکل لئی بن گئے تھے، بالکل آلوؤں کا حلوہ ہی نکل گیا تھا۔ تو خیر آلو نہ ڈالتی تو زیادہ ہی بہتر ہوتا، لیکن چلے کوئی نہیں، ڈال دیے۔ اب جو ہو گیا اس چیز کو تو واپس لا نہیں سکتے، اور بس یہاں پہ میں نے ٹماٹر ایڈ کیے ہیں اور سارے مسالے میں نے ڈال دیے۔ اب ان کو ساتھ ساتھ میں بھونتی جاؤں گی، ساتھ ساتھ اور کام کرتی جاؤں گی۔ سائڈ پہ میں نے آٹا بھی گون لیا تھا، اس کا کلپ میں نے ریکارڈ نہیں کیا کیونکہ اس وقت مجھے لگ رہا تھا کہ بس جلدی جلدی سارے کام کروں، کسی طرح کام سارے ہو جائیں۔ تو خیر جی اچھا جی یہ میری امی کے گھر سے اچار میری بھابھی نے بھیجا ہے، شلجم کا، یہ ہم لوگوں کی سائڈ پہ بنتا ہے، یہ مجھے بہت ہی پسند ہے۔ تو یہ اس کو دیکھ کے تو مجھے اتنی خوشی ہوئی، اور اس کی وجہ سے آج پھر میں نے روٹی بھی کھا لی کیونکہ اس اچار کو دیکھ کے۔ خیر آگے دھنیا بھی نہیں تھی، تو دھنیا اس وقت آ گئی تھی، میں نے کہا چلے پکوڑوں میں ایڈ کرتی ہوں۔ یہاں پہ میں نے دھنیا کاٹ رہی ہوں، اور اچھا آپ لوگ بھی بتائیے گا یہ آپ کے ساتھ ہی ہوتا ہے؟ مجھے بڑا عجیب لگتا ہے دھنیا نہ ہونا، تو مجھے لگتا ہے جیسے کھانے کا وہ ایک لک ہی نہیں آتی، مزہ نہیں آتا۔ تھوڑا سا بھی دھنیا ہونا تو دھنیا ایک اپنی لک خود ہی بنا دیتا ہے۔ اچھا جی اب سارے فرائنگ کے کام شروع کر دی ہیں، اور سب سے پہلے تو میں نے یہاں پہ آئل رکھا ہے، تو میں نے سوچا سب سے پہلے یہ سموسے کی پٹیاں یہ چاٹ کے اوپر ڈال کے میں اور میری بیٹی کھاتے ہیں، بڑی کرسپی ہوتی ہیں جیسے پاپڑی ہوتی ہے، تو ایز اے پاپڑی ہم لوگ اس کو یوز کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے میں نے یہ بنا دی، اور یہ میری بڑی فیوریٹ ہے، مطلب اس کے ساتھ چاٹ کا جو ایک لیول ہے نا نیکسٹ لیول پہ چلا جاتا ہے، تو یہ بنا کے میں نے رکھ دی ہیں۔ اچھا پتہ نہیں کیوں یہ بھی نہ ہونا، تو مجھے میں کیونکہ چاٹ بڑے شوق سے کھاتی ہوں، تو مجھے یوں لگتا ہے کہ بڑی کمی ہے، تو خیر میں کوشش کرتی ہوں کہ یہ لازمی ہو۔ اور فیری نے بولا ہوا تھا کہ ماما فرائز بنانا ہے، تو میں نے کہا چلے ساتھ میں اس کے لیے فرائز بھی بنا دیتی ہوں۔ کیونکہ کیا ہوتا ہے کہ فیری کا میری تینوں بچیاں روزہ رکھتی ہیں، فیری بھی روزہ رکھتی ہے تو چھوٹی، لیکن وہ پچھلے 2-3 سالوں سے رکھتی آ رہی ہے، اور پچھلے سال بھی اس نے پورے رکھے ہیں، اس سال بھی اس نے پورے ہی رکھنے ہیں۔ تو میں نے کہا چلے اب اس کے لیے ایسی چیز بناؤں جو وہ کھا لے، کیونکہ بچے بڑا کھانے کے ٹائم پہ تنگ کرتے ہیں، میرے تو بڑا کرتے ہیں، مجھے نہیں پتا وہ کون سے بچے ہوتے ہیں جو ہر چیز کھا لیتے ہیں۔ اور ہسبینڈ کے لیے بس 2-3 ہی میں نے پیاز والے پکوڑے بنائے ہیں، کیونکہ وہ 1-2 ہی کھاتے ہیں، تو پھر میری یہ کوشش ہوتی ہے جتنا کم سے کم چیز بنا سکوں، اور یقین کریں یہ اتنا کم بنائے، یہ دیکھ سکتے ہیں 4-5 پکوڑے ہیں، یہ پھر بھی انہوں نے ایک ہی کھایا، باقی وہیں کے وہیں پہ پڑے ہوئے ہیں۔ تو مجھے ہوتا ہے کہ ایک تو بنانے میں بھی ٹائم ضائع ہوتا ہے، آپ کو تھکاوٹ بھی ہوتی ہے، اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ رسک بھی ضائع ہو، خیر ضائع تو نہیں ہوتا، میری ہیلپر لے جاتی، لیکن میری پھر بھی کوشش ہوتی ہے تھوڑا تھوڑا بناؤں، لیکن پھر بھی وہ تھوڑا تھوڑا جو ہے نا وہ زیادہ ہو جاتا ہے۔ اور روٹی میں بنا رہی ہوں، روٹی بنانے کی وجہ یہ تھی اچار جب میں نے دیکھا تو میں نے کچھ بھی نہیں کھایا، میں نے ڈائریکٹ روٹی کھائی ہے، اور قیمہ بھی بڑے مزے کا بھنا تھا، مجھے بڑا مزے کا لگے، تھوڑا سا اسپائسی تھا لیکن کافی زیادہ مزیدار تھا۔ تو بس یہاں پہ یہ روٹی پک گئی ہے، اس کے بعد بچیاں ساتھ ساتھ بچیاں دونوں، چھوٹی تو سو رہی تھی لیکن بڑی جو تھی اس نے ساتھ ساتھ سارا ٹیبل تو نہیں، ہم لوگ آج کل دسترخوان ہی لگاتے کیونکہ سردی ہو رہی ہے، تو ہیٹر جہاں پہ ہوتا ہے وہیں پہ ہم لوگ ہوتے ہیں، تو کوشش یہی ہوتی جہاں پہ ہیٹر ہو وہیں پہ بیٹھے جائے، اور بس یہاں پہ دسترخوان لگ گیا ماشاءاللہ سے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اللہ پاک اپنی نعمتوں سے ہمیں نوازتا ہے، اللہ پاک آپ کے میرے ہم سب کے دسترخوان یوں ہی قائم و دائم رکھے۔ تو بس اس کے بعد روزہ کھل گیا جیسے ہوتا ہے ایز یوزول، بس بچوں نے کھایا، اور اصل کہانی تو ہوتی ہے جی روزے کے بعد، لیکن میں نے کچھ ریکارڈ نہیں کیا، اس وقت میرا غصے سے دماغ گھوم رہا تھا کیونکہ بچے کھاتے کم میں گند زیادہ بناتے ہیں۔ یقین کریں یہ جو گیسٹ روم ہے بچیوں کے پھوپھو کا کمرہ، یہاں سے لے کے میرے کچن تک برتنوں کی لائن لگی ہوئی تھی، اور بس تو خیر وہ سارا دھوئے، اور اس کے بعد اور چائے نہ پئیں تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے۔ تو بس یہی تھی میری ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی، تو پسند آئی ہے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا، اور اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔